बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व इन्न हस्बकल्लाहुल्लज़ी अय्यदका बिनस्रिही व बिल मुमिनीन अल्लाहुम्मा इफ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। मेरा नाम है बिलालुर रहमान और आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे राइटिंग सीएसएस के पेपर्स में, सेक्शन ऑफिसर प्रमोशनल एग्जाम के पेपर्स में, पीसीएस के जो एग्जाम है उसमें। यानी ये एक चैलेंज होता है और ये वाइड सब्जेक्ट है कि जिसके बारे में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है और जिसमें बहुत ज़्यादा हमारे कैंडिडेट्स रह जाते हैं। हालांकि तैयारी अच्छी होती है और मटेरियल भी होता है, पॉइंट्स भी होते हैं जहन में, लेकिन ऐसे रह जाता है। हालांकि रहना नहीं चाहिए। ये वाइड पेपर है जिसके लिए आपको तैयारी की ज़रूरत नहीं। ये जुमला आप 3 दफ़ा दोहराइएगा। ऐसे वाहिद पेपर है जिसके लिए आपको किसी भी तैयारी की ज़रूरत नहीं है। आप सीएसएस कर रहे हैं, आप प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम उसकी तैयारी कर रहे हैं, आप सेक्शन ऑफिसर प्रमोशनल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी ऐसे इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं जिसमें 100 नंबर का या 50 नंबर का ऐसे इन्वॉल्व है, उस पूरे इम्तिहान की आप तैयारी करें। लेकिन ऐसे वाहिद पेपर है जिसके लिए आपको किसी भी स्पेशल अलग से तैयारी की ज़रूरत नहीं है। यानी ये इतना आसान पेपर है, लेकिन ये रह क्यों जाता है, इसकी 2-3 वजूहत हैं। एक तो ये है कि सबसे पहला पेपर होता ही ऐसे का है। कोई भी कम्पिटिटिव एग्जाम हो तो उसमें सबसे पहला पेपर आपका ऐसे का होता है और पहले पेपर में बंदा वैसे भी प्रेशर में होता है। और जब हम ऐसे को देखते हैं कि भाई हमने 1000 वर्ड्स का, 2000-3000 वर्ड्स का ऐसे लिखना है, 100 नंबर का ऐसे आ गया है जनाब, 3 घंटे का पेपर है, 3 घंटे में हम क्या लिखें? तो टॉपिक्स देख के हम वैसे ही परेशान हो जाते हैं। हालांकि ये इसके लिए सिर्फ ट्रिक चाहिए, आपको कोई स्पेशल तैयारी की ज़रूरत नहीं है। आपको 1000 ऐसे लिखने की, 500, 300, 200 ऐसे लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे की मिसाल ऐसे ही है जैसे ट्रंप है। कोई भी बात हो वो घूम घुमा के ले आता है कि इंडिया ने पाकिस्तान के जहाज गिराए या पाकिस्तान ने इंडिया के जहाज गिराए। वही बात है, आपने सिर्फ चीज़ों को घुमाना है, आगे पीछे करना है और कुछ भी नहीं करना। लिहाजा इसको आप गौर से समझ लें और आप जब गौर से समझ लेंगे तो आप ऐसे लिख लेंगे और एक दो ऐसे आप लिखेंगे तो आपको लगेगा कि आपको तो ऐसे लिखना आता है, बहुत अच्छा आप ऐसे लिख सकते हैं। तो ऐसे का पर्सनल जो एक्सपीरियंस है मैं आपसे शेयर करूंगा, वरना तो आप अगर एआई भी मौजूद है उससे भी पूछें, गूगल से पूछें, यूट्यूब पे जाएं, फेसबुक पे जाएं, तरह तरह के आपको तरीक़ेकार मिलेंगे, बहुत अच्छे अच्छे भी मिलेंगे। वही बात है, मैं अक्सर कहता होता हूँ, हर बंदे का अपना मिजाज है, अपना तरीक़ेकार है, किसको कौन सी चीज़ सूट करती है उसे वही करनी चाहिए जो उसको बेहतर समझ आती है। लेकिन अपना ज़ाती एक्सपीरियंस शेयर करने का ये मकसद होता है कि एक चीज़ जो बंदे ने खुद ऑब्जर्व की हो, अगर वो शेयर करते हैं तो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो मैंने 4 दफ़ा मुख्तलिफ कम्पिटिटिव एग्जाम्स ऐसे पास किए हैं अच्छे नंबरों से और बगैर किसी तैयारी के। वो कैसे पास हुए, वो कैसे मतलब अटेम्प्ट किए गए, वो एक पर्सनल एक्सपीरियंस है, उसकी बेस पे मैं अपनी रिकमेंडेशन शेयर करूंगा जो इंशाल्लाह आपके लिए मुफीद होंगे। अच्छा, जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि ऐसे के लिए स्टडी रिक्वायर नहीं है। अब आप कहेंगे स्टडी रिक्वायर नहीं तो कैसे लिखें हम 3 घंटे? देखें, जब आप कोई भी कम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे होते हैं तो एटलीस्ट आपने ग्रेजुएशन की होती है। तो एटलीस्ट ग्रेजुएशन का मतलब है आपने 16 साल या कम से कम 14 साल स्कूलिंग की होती है। 14 साल या 16 साल में आपने जो पढ़ा है, 3 घंटे में आपने उसको रिप्रोड्यूस करना है, एक टॉपिक पे करना है। अब मसला होता कहाँ पे है? 2 चीज़ों में मसला होता है। सबसे पहला हमारा टॉपिक सिलेक्शन में इशू होता है और दूसरा इशू हमारा होता है जब हम कंटेंट्स की आउटलाइंस बना रहे होते हैं। ये 2 ही इशू हैं। इन दोनों को अगर आपने रिजॉल्व कर लिया तो आपका ऐसे कभी भी फेल नहीं होगा, बल्कि अच्छे नंबर से पास होगा। जब आपके सामने पेपर आ जाएगा, क्वेश्चन पेपर, पहला पेपर है आपका, पूरा प्रेशर आप पे है कि पीछे जनाब 11-12 पेपर और भी पड़े हुए हैं, तो आपने बिल्कुल रिलैक्स लेना है। ऐसे कि मैं आसान सी आपको तरीकेकार बता देता हूँ। आप पार्क में जाएं, आप 2 घंटे वॉक करें, घंटा वॉक करें और कुछ भी ना सोचें। एक आध टॉपिक पे आप सोचें कि इस टॉपिक पे क्या क्या पॉइंट हो सकते हैं, और फिर वॉक खत्म करने के बाद वो सिर्फ आप उसकी हेडलाइन लिख लें और फिर बाद में आप अपना ऐसे लिख लें। इसका मकसद ये है कि आज की हमारी जो लाइफ है, उसका जो स्ट्रेस है, उसकी जो भाग दौड़ है, उसने हमारे माइंड को वैसे ही बंद करके रख दिया है। हालांकि इंसान का दिमाग तो बहुत बड़ी चीज़ है, दुनिया की सारी इन्वेंशन इंसान ने की हैं,
لیکن آج انسان اس موبائل، اس کیمرہ، اس فیس بک، اس واٹس ایپ کی وجہ سے اپنے آپ کو تباہ کر بیٹھا ہے۔ اسکرین ٹائم اپنا کام کریں، فوکس کی کوشش کریں۔ فوکس کی پریکٹس کی ہوگی اگر آپ نے تو وہاں پہ آپ کو ایشو نہیں ہوگا۔ کوئی بھی امتحان ہے اس سے پہلے آپ یہ عادت ضرور بنائیں کہ روزانہ آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ آپ واک کریں، اکیلے رہیں۔ اس میں آپ کا مائنڈ صحیح چلتا ہے، اس میں نہ آپ کسی سے بات کریں، نہ آپ موبائل یوز کریں، کچھ بھی نہ کریں، تو مائنڈ میں آپ کے چیزیں آ رہی ہوتی ہیں۔ کوئی ٹاپک آپ ذہن میں رکھیں گے تو وہ بہت اچھا آپ کا اس ٹاپک پہ ہیڈ لائنز یا جو آپ اس کو کہتے ہیں ایسے کی آؤٹ لائنز بن رہی ہوگی۔ اب کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے جب آپ کے پاس پیپر آ گیا تو 8 ٹاپک ہوتے ہیں نارملی۔ 8 ٹاپک میں سے ایک ٹاپک چوز کرنا اصل چیلنج یہ ہوتا ہے۔ بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں فلاں ٹاپک پہ میں نے بہت اچھا پڑھا ہوا ہے، جب ہم 2 پیج لکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ہمارے تو پوائنٹس ہی ختم ہو گئے۔ لہٰذا اگر آپ کا 3 گھنٹے کا ٹائم ہے تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ 3 گھنٹے میں سے 20 سے 25 منٹ تو آپ بول جائیں۔ 20 سے 25 منٹ آپ نے یا آدھا گھنٹہ آپ الگ کر لیں۔ اس 20-25 منٹ میں یا آدھے گھنٹے میں آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے صرف ٹاپک سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ آپ کو بڑی عجیب سی بات لگے گی لیکن یہی اصل کرکٹ ہے، یعنی آپ نے پریکٹیکل لائف میں جانا ہے ایک افسر بن کے، تو سچویشن کو ایسے کیسے آپ نے ریزالو کرنا ہے، یہی آپ کا امتحان ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ سچویشن ہے آپ کے سامنے۔ 16 سال کی سکولنگ آپ کی ہے، 16 سال آپ نے پڑھا ہوا ہے، 18 سال پڑھا ہوا ہے، لیکن آپ سے ایک ایسے اٹیمپٹ نہیں ہو رہا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کوئی سچویشن آئے گی اس کو حل نہیں کر سکیں گے، سمپل از دیٹ۔ اور اس کے بعد پھر آپ ایک ایسے کا پیپر آپ کا اچھا نہیں ہوا تو اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ حال میں دوسرے دن آدھے کینڈیڈیٹ غائب ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے ہمارا ایسے تو رہ گیا، جب ایسے رہ گیا تو سارے پیپر ہی رہ گئے۔ تو آپ نے آدھا گھنٹہ مختص کر لیا کہ پہلے آدھے گھنٹے میں آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ ان ٹاپکس کو دیکھیں، پھر ان میں سے آپ کو 2-3 ٹاپک لگیں گے کہ آپ کو اچھے آتے ہیں، آپ اسی جو آپ کو آنسر شیٹ دی ہوگی اس کے آخری پیج پہ چلے جائیں، وہاں پہ اوپر لکھنے رف ورک، تو جو ٹاپک آتے ہیں وہ لکھیں۔ پہلے ٹاپک کی آپ آؤٹ لائن بنائیں، دوسرے کی بنائیں، تیسرے کی بنائیں، یعنی اور آؤٹ لائن بالکل آپ نے ایزی ہو کے بنانی ہے، کوئی پریشر نہیں لینا۔ یوں سمجھیں کہ ایک نہر ہے جو گلگت بلتستان سے نکل رہی ہے اور آہستہ آہستہ وہ نہر جا کے دریائے سندھ میں شامل ہوگی، اور دریائے سندھ آرام آرام سے آہستہ آہستہ خراما خراما جا کے کراچی میں بحیرہ عرب میں شامل ہو جائے گا۔ تو کتنا ٹائم ریکوائرڈ ہے، کتنا سکون ریکوائرڈ ہے، وہی سکون اپنے اندر آپ نے پیدا کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ نے ہیڈ لائن بنانی ہے، آؤٹ لائن بنانی ہے، بالکل تسلی سے۔ جو بھی ٹاپک ہیں، پہلا ٹاپک، دوسرا ٹاپک، تیسرا ٹاپک، اس کی آپ رف آؤٹ لائنز بنا لیں، بالکل سکون سے بنا لیں۔ اپنے آپ سے باتیں کریں، اپنے آپ سے آرگومنٹ کریں، اور لازمی نہیں ہے کوئی آپ فیکٹ فگر والا ایسے ہی کریں، کوئی ایسا کریں جس میں کرنٹ افیئر آ رہا ہو۔ اگر آپ کسی ٹاپک پہ اچھی گریپ ہے تو ویل اینڈ گڈ، ورنہ آپ ایک جنرل سا ٹاپک رکھ لیں، ایک جنرل ڈسکشن رکھ لیں۔ جیسے میں ایک مثال دے رہا ہوں، اردو ہماری قومی زبان ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے تو ہے، کاغذوں میں ہے، لیکن ایک ایسے آ جاتا ہے کہ جی آپ ثابت کریں کہ کیا واقعی آپ ہماری قومی زبان ہے یا نہیں ہے۔ اب اس پہ آپ کیا کریں گے؟ اس میں تو آپ نے کچھ بھی نہیں پڑھا ہوگا، نہ مطالعہ پاکستان میں پڑھا ہوگا آپ نے، نہ آپ نے کسی اور پیپر میں پڑھا ہوگا، نہ کرنٹ افیئر میں پڑھا ہوگا، لیکن اس پہ بھی آپ اچھا ایسے آپ لکھ سکتے ہیں۔ کیسے لکھ سکتے ہیں کہ اپنے آپ سے سوال کریں، اپنی نالج کو ایکسپلور کریں، اپنے لاشعور میں جائیں، سوچیں کہ اردو شروع کہاں سے ہوئی، فلاں جگہ سے ہوئی، انڈیا کے سینٹرل جو ایریاز ہیں وہاں سے شروع ہوئی، تو پہلے نام اس کے کیا کیا تھے، یہ نام تھے اس کے، پھر یہ کہاں کہاں پہ پھلی پھولی، لکھنؤ میں یہ پھلی پھولی، یہ دہلی میں پھلی پھولی، پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ علی گڑھ میں اس کو فروغ ملا، اردو کالج کلکتہ انگریزوں نے کالج بنایا انگریزوں نے، لیکن اس میں کیا تھا کہ تمام جو کتب تھیں اس زمانے کی سائنٹیفک لٹریچر، ان کا اردو میں ترجمہ کیا گیا۔ اچھا، اب چلتے چلتے آپ یہ ساری چیزیں دیکھتے جائیں، پھر آپ دیکھیں کہ پاکستان میں اردو کا کب کس نے، کون سے ادیب تھے، کس نے فروغ دیا۔ اب آپ نے ایک بیانیہ بنانا ہے کہ ہاں یہ وہاں پہ شروع ہوئی ہے اور یہاں پہ اس کا ریشو کیا ہے۔ اب پاکستان میں جو ہماری لوکل زبانیں ہیں وہ کتنے پرسنٹ لوگ لوکل زبانیں بولتے ہیں، فلاں زبان اتنے پرسنٹ ہے، فلاں اتنے پرسنٹ ہے، فلاں اتنے اردو 7% رہ جاتی ہے۔ پھر قومی زبان ہونے کے باوجود دفتروں میں اس کا کتنا استعمال ہے۔ یہ ساری چیزیں سم اپ کر کے آپ نے آرگومنٹ بنانا ہے کہ یہ ہے یا نہیں ہے۔ آپ دونوں سائڈ پہ لے کے جا سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کو ٹاپک دیا جائے ایسے میں یہ نہیں چیک کرنا ہوتا کہ آپ وہ کہتے ہیں ادارے کا
जो नाशिर है उससे कोई तलक नहीं है, जो नशर कर रहा है, जो प्रोग्राम कर रहा है, उससे इदारे का कोई तलक नहीं है, ज़ाती व्यूज़ हैं। वहाँ हमने आपने ज़ाती व्यूज़ प्रोड्यूस करने हैं। आपने जो भी एक आर्गूमेंट बनाया है, जो एक स्टेटमेंट बनाई है, उसको आपने प्रूव करना है घूम घुमा के। तो ये अर्ज करने का मकसद ये है कि सिंपल से सिंपल सब्जेक्ट पे भी लिखा जा सकता है, लाजमी नहीं बहुत ज़्यादा फैक्ट फिगर है। लेकिन अगर कोई ऐसा टॉपिक है जिसमें फैक्ट फिगर चाहिए तो फिर ऑथेंटिक फैक्ट फिगर्स होने चाहिए। यानी जब आप करंट अफेयर की तैयारी कर रहे होते हैं तो उसमें फैक्ट फिगर आपके पास बहुत आ जाते हैं, पाकिस्तान अफेयर्स की तैयारी करते हुए। फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट के बाद में आपके पास बाज़ औक़ात पॉलिटिकल साइंस कुछ लोगों का सब्जेक्ट होता है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता है। इस तरह के सब्जेक्ट में आपके पास काफ़ी सारे पॉइंट्स ऑलरेडी होते हैं, लेकिन फैक्ट फिंगर को कोशिश करें कि या तो लिखें ही ना लिखें तो वो अथेंटिक हों, उनका सोर्स भी आपको पता हो। तो आपने 3-4 टॉपिक्स पे मुख्तलिफ हेडलाइन बना ली हैं। हेडलाइन बनाने के बाद आपने फिर देखना है कि किस टॉपिक पे आपकी आउटलाइन ज़्यादा है। जिस टॉपिक पे आपकी आउटलाइन ज़्यादा है, बेहतर हैं, उसको आप सिलेक्ट करें और सिलेक्ट करके फिर आप आ जाएं जनाब अपने पहले पेज पे, आंसर शीट के पहले पेज पे आ जाएं। और पहले पेज पे आके ये ऐसे ही है जो अभी आपको आवाजें आ रही हैं, देखिए ये बोली जा रहे हैं और इन्हें कोई पता नहीं मैं क्या बोली जा रहा हूँ। तो आप आ जाएं पहले पेज पे। पहले पेज पे आके फिर आप लिखें जनाब टॉपिक ऑफ ऐसे फलां टॉपिक है। उसके बाद वो जो वहां पे रफ में आपने आउटलाइन बनाई थी वही आउटलाइन जरा तरतीब उनकी बेहतर करके फेयर में बना दें। अब मैं आपको एक इसका एक जनरल सा एक बता देता हूँ स्केच क्या होगा। जो भी आउटलाइन होंगी या जो भी ऐसे आप लिखेंगे 3-4 चीजें उसमें याद रखने। सबसे पहले आपने इंट्रो लिखना है, आउटलाइन में भी पहले आप इंट्रोडक्शन की आउटलाइन लिखते हैं। फिर उसके बाद आपके जो भी आर्गूमेंट्स हैं उसके हवाले से आउटलाइन बनाने दें। जैसे मैंने उर्दू की मिसाल दी, उर्दू ओरिजिन ऑफ द लैंग्वेज लिखते हैं आपने। अब उसके बाद देखें जनाब इसका जो प्रोग्रेस उसके बाद कैसे हुई है, फिर इसके एरियाज कौन कौन से थे, फिर इसके जो लिटरेचर जो लिखने वाले बड़े बड़े हमारे अदीब से कौन से थे, शायर कौन से थे, वो किस इलाके से थे, अभी पाकिस्तान में रेशो क्या है, इंडिया में क्या है, बांग्लादेश में क्या है, वगैरह वगैरह। फिर आखिर में आपने कंक्लूजन यानी कि हेडलाइन में आपने या आउटलाइन में इंट्रो लिखना है, फिर अगले आपने शार्ट शार्ट पॉइंट लिखने हैं, फिर उसके बाद कंक्लूजन लिखना है आपने। ठीक है। फिर अगर कोई ऐसा आपका डिस्कशन वाला टॉपिक है तो फिर बयानिया आपने आउटलाइन में सेट कर लेना है। यानी उर्दू हमारा जो स्टांस है वो क्या है, उर्दू हमारी कौमी जुबान है या नहीं है। ठीक है, ये भी आपने इंट्रो के बाद लिख देना है। तो फिर अब आपने आ जाना है आगे उसकी बॉडी पे। जब आप उसको शुरू करेंगे तो याद रखें ये गलती कैंडिडेट कर जाते हैं कि ऐसे में हेडलाइन लिख देते हैं, आउटलाइन तो हम पहले हमने बना ली, हेडिंग ऐसे में कोई हेडिंग नहीं होती। ना आपने इंट्रोडक्शन की हेडिंग लेनी है, ना आगे कोई भी हेडिंग देनी है, ना आपने किसी चीज को बोल्ड करना है, ना अंडरलाइन करना है, कुछ भी नहीं करना। आपने सिर्फ डिस्कशन करनी है, गुफ्तगू करनी है। जैसे हम आपस में आर्गूमेंट कर रहे होते हैं या टीवी पे आर्गूमेंट हो रहे थे, आपने जस्ट आर्गूमेंट करना है और कुछ भी नहीं करना। तो सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन का एक पैरा आप पूरा लिख दें, उस टॉपिक का जो इंट्रोडक्शन है। ठीक है। और फिर अगर वो स्टांस है कोई आपका, वहां पे कोई बयानिया है तो फिर वो भी लिखते हैं कि भाई इन पॉइंट्स की बेस पे मेरा बयानिया ये है। उसके बाद आप आ जाए मेन बॉडी पे। आप ऊपर आपने आउटलाइन बनाई हुई है, इसलिए मैंने कहा था आधा घंटा इसको दें। आप इसको 40 मिनट भी दें फिर भी नुकसान नहीं है। फर्ज करें 2 घंटे में भी आप 40 मिनट दे देते हैं तो पीछे आपके पास सवा घंटा फिर भी बच जाता है। तो लिखने के लिए सवा घंटा बहुत ज्यादा है, कोई इसमें इशू वाली बात नहीं। लेकिन वहां से आपकी आउटलाइन अच्छी नहीं बनी, स्टैंडर्ड नहीं बनी, ठीक है, तो फिर आप आधे पेपर में जाके कंफ्यूज हो जाएंगे कि हमने लिखना गया। तो अगर 3 घंटे का पेपर है फिर तो इशू वाली बात ही नहीं। 35 मिनट 40 मिनट भी आपके आउटलाइन से लग जाते हैं जो रफ स्केच आप बना रहे हैं, तो कोई इशू वाली बात नहीं। अब आप जैसे जिस तरतीब से आपने आउटलाइंस बनाई है, आउटलाइंस को आपने रिप्रोड्यूस नहीं करना, हेडिंग नहीं देनी, सिर्फ उस तरतीब से एक आउटलाइन पे आप 2-3 पैराग्राफ भी लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एक आउटलाइन पे एक आउटलाइन पे पूरा पेज 2 पेज भी लिख सकते हैं। उसके बाद दूसरे पॉइंट पे आ जाएं करते करते जब आप आखिर में जाएंगे कंक्लूजन पे, तो लिखना नहीं है आपने कंक्लूजन, सिर्फ ये लिखना है कि इन व्यू ऑफ द अबव स्टेटेड आर्गूमेंट्स, जो हमारा स्टांस था वो ये है और ये प्रूव हो चुका है। इसी तरह जब आप बीच में आर्गूमेंट कर रहे होंगे, अगर ऐसा ऐसे है जिसमें आपने आर्गूमेंट करने हैं, तो फिर हर पैरा के आखिर में उस पॉइंट की बेस पे लिखें कि भाई इन फैक्ट फिगर की या इन जो मैंने स्टेटमेंट्स दी हैं उनकी बुनियाद पे
میرا سٹانڈ ثابت ہوتا ہے. جس میں ایک اردو کا ایسے ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو ایک آپ کا پوائنٹ ہے کہ جناب اردو کی اوریجن جو ہے وہ سینٹرل انڈیا ہے. تو آپ لکھیں کہ سینٹرل انڈیا کے فلاں فلاں شہر میں شروع ہوئی, وہاں یہ ادیب تھے, یہ کالجز تھے, یہ اسکول تھے, یہ پروگریس ہوئی. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم اسے پاکستان کی قومی زبان نہیں کہہ سکتے. ایک میں مثال دے رہا ہوں. اسی طرح ہر پیراگراف یا ہر 2-3 پیراگراف کے بعد جب آپ کی وہ آؤٹ لائن ختم ہو رہی ہوگی, وہاں ساتھ ساتھ آپ نے کنکلوڈ کرتے جانا ہے. ورڈنگ مختلف کر لیں, ایک بھی ورڈنگ ریپیٹ نہ کریں, لیکن وہاں کنکلوڈ کرتے جائیں کہ یہ جو میں نے پیراگراف میں یہ جو میرا پوائنٹ چل رہا ہے, یہ جو میں نے آرگومنٹ کیے ہیں, ان کی بیس پہ یہ بات ثابت ہو رہی ہے. پھر آخری پیرا میں جب آپ آ جائیں گے کنکلوژن پہ, تو پھر آپ اوپر والے سارے جو آپ نے آؤٹ لائن دی تھی مختصر سا ان کو ایک ٹچ دیں گے. جیسے انٹرو میں آپ نے ٹچ دیا تھا, کنکلوژن میں بھی ہلکا سا ٹچ دے دیں کہ یہ جو میرے پوائنٹس تھے, یہ جو آرگومنٹس تھے, یہ فیکٹ یا فگر تھے, ان کی بیس پہ یہ میرا سٹانس ثابت ہوتا ہے. تو یہ ایسے ہے, اور اس کے علاوہ ایسے میں کچھ بھی نہیں ہے. اس طرح سے آپ ایسے لکھیں گے تو ایک تو آپ کنفیوز نہیں ہوں گے, اور دوسرے آپ کا ایسے بہت اچھا ہو جائے گا. ایسے کے پیپر سے کم از کم ایک دن پہلے تو آپ بالکل ریلیکس رہیں, کچھ بھی نہ پڑھیں, کچھ بھی نہ سوچیں. ہاں, وہی جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو الگ رکھنے کا, ایزی رکھنے کا ایک عادت بنا لیں. جائیں, آدھا گھنٹہ 20 منٹ آپ چلیں, پیدل چلیں, بالکل تنہائی میں, اور کسی بھی ٹاپک پہ سوچیں ایسے کے بارے میں. باقی چیزوں میں تو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں, ظاہری بات ہے, اور ایک سٹینڈرڈ کا مٹیریل ہمیں پڑھنا بھی چاہیے. ایسے جسٹ ڈسکشن ہے, اس میں جتنی آپ کو امیجینیشن کی عادت ہوگی اتنا ہی اچھا ہوگا. یعنی کہ آپ نے اپنے پاس نالج کو ہی ریٹریو کرنا ہے, اپنے لاشعور سے چیزیں نکال کے لانی ہیں. 14-16 سال اگر آپ نے پڑھا ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کے پاس اتنا مٹیریل ہونا چاہیے کہ 3 گھنٹے آپ اچھا بول یا لکھ سکیں. تو صرف اسی چیز کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کو سچویشنل ٹیسٹ ہم کہہ سکتے ہیں, یہ سچویشنل ٹیسٹ ہی ہوتا ہے. تو اس طرح سے آپ ایسے لکھیں, ایک آدھ دفعہ آپ پریکٹس بھی کر لیں. اگر آپ ایسے چیک کروانا چاہتے ہیں تو کسی بھی ایک ٹاپک پہ آپ ایسے لکھیں جو آپ کو پسند ہے, اسی طریقے کار سے 2-3 دن لگا کے ایسے لکھیں. آپ لکھ کے آپ اپنا ای میل نیچے کمنٹس باکس میں لکھتے ہیں, تو اس پہ میں رابطہ کر کے آپ سے ایسے منگوا دوں گا, اور جو مجھے سمجھ آئے گی انشاءاللہ میں ساتھ ساتھ آپ کو گائیڈ بھی کر دوں گا. کسی کو بھی آپ چیک کروا سکتے ہیں, لیکن اگر آپ مجھے چیک کروانا چاہیں تو اس کا یہ طریقہ کار ہے کہ آپ کمنٹس میں اپنا ای میل لکھیں, ای میل میں آپ سے رابطہ کر لیا جائے گا, اور آپ کا ایسے چیک کر دیا جائے گا. تو جو مجھے سمجھ آتی تھی, جو کچھ میرا ایکسپیرینس ہے, وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے. اپنے فیڈ بیک سے, اپنے کمنٹ سے آگاہ فرمائیے گا, اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.